अज़रबैजान ने आर्मेनिया पे अटैक कर दिया और अटैक में 49 लोग मारे गए। चाइना और ताइवान के बाद ये दूसरा खदशा है कि यहाँ पे जंग शुरू हो सकती है। 2020 में भी पहले जंग हुई थी, लेकिन उसके बाद वो जंग सितंबर में ख़त्म हो गई, लेकिन अब दोबारा ये खदशा ज़ाहिर हो रहा है। इसकी वजह क्या है और क्यों ये जंग कब से चल रही है, इसके बारे में बात करते हैं। 2020 में जंग ख़त्म होने के बाद अभी अगस्त में आर्मेनिया ने अटैक कर दिया, जिसमें अज़रबैजान के 2 सोल्जर मारे गए। उसके बाद अभी अज़रबैजान का कहना है कि हम रिवेंज ले रहे हैं और अज़रबैजान ने हैवी अटैक कर दिया आर्मेनिया पे। अब आर्मेनिया के 49 लोग मारे गए। तो अब वेस्टर्न मीडिया और अमेरिका ने स्टेटमेंट दिया है कि जंग का खात्मा किया जाए, जंग ना शुरू की जाए। यूक्रेन और रशिया के जंग के बाद यहाँ पे जंग शुरू होगी तो ये जंग फैल सकती है, इसका सलूशन निकाला जाए। अज़रबैजान में मेजॉरिटी मुस्लिम रहते हैं, लेकिन अज़रबैजान सेकुलर कंट्री है। आर्मेनिया में मेजॉरिटी क्रिश्चियन रहते हैं, वो भी एक सेकुलर कंट्री है। तो ये इस्लाम और क्रिश्चियनिटी का मसला नहीं है। तो अब इस जंग की वजह मैं आपको बताता हूँ कि आखिरकार ये 2 मुल्क क्यों लड़ रहे हैं आपस में। तो अब इस जंग की वजह आपको बताता हूँ कि कौन यहाँ पे गलत है और कौन सही है। क्या अज़रबैजान गलत है या आर्मेनिया गलत है और कौन यहाँ पे सही है, इसके बारे में बात करते हैं। इसके बारे में बात करने से पहले इसकी हिस्ट्री देखते हैं। तो रशिया पहले यूएसएसआर हुआ करता था और आर्मेनिया और अज़रबैजान ये रशिया के यूएसएसआर में हुआ करते थे, लेकिन उसके बाद यूएसएसआर टूट गया और उनसे 15 मुल्क अलग हो गए, जिनमें आर्मेनिया और अज़रबैजान भी था। रशिया सबसे बड़ा मुल्क था जो अलग हुआ है। जैसे ये 2 मुल्क रशिया से अलग हुए तो 1991 से ही इनकी जंग शुरू हो गई और जंग शुरू हुई है एरिया पे जिस तरह इंडिया और पाकिस्तान की जंग है कश्मीर पे। जंग शुरू हुई है एरिया पे जिस तरह इंडिया और पाकिस्तान की जंग कश्मीर पे है। तो ये नक्शा आप देख रहे होंगे, इस नक्शे में जो पीले कलर का है वो अज़रबैजान है और ब्राउन कलर का जो है इस पे आर्मेनिया ने कब्जा किया हुआ है। ये अज़रबैजान का एरिया है। अज़रबैजान और आर्मेनिया की जंग को समझने के लिए थोड़ा सा हिस्ट्री देखनी पड़ेगी। रशिया से पहले यूएसएसआर हुआ करता था और 1949 में यूएसएसआर और अमेरिका के बीच में कोल्ड वार चल रही थी। 1989 में बर्लिन की दीवार टूटी। आधा जर्मनी रशिया के साथ था और आधा जर्मनी अमेरिका के साथ था, लेकिन 1989 में वो दीवार बर्लिन की दीवार टूट गई, जिसके बाद यूएसएसआर भी बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो गया और यूएसएसआर 15 मुल्कों में टूट गया, जिससे यूक्रेन भी निकला था, कज़ाकिस्तान निकला था, आर्मेनिया, अज़रबैजान, बाकी 10-12 मुल्क हैं, उनके नाम इधर लिखे हुए हैं। तो यहाँ पे पढ़ ले 15 मुल्क है टोटल। रशिया सबसे बड़ा मुल्क था उसमें। तो उसके बाद ही आर्मेनिया और अज़रबैजान के बीच में जंग शुरू हो गई, क्योंकि आर्मेनिया ने अज़रबैजान के एरिया पे कब्ज़ा किया हुआ है। जिस तरह ये मैंने बताया है कि इसमें आप देख सकते हैं ये जो पीला वाला है ये आर्मेनिया है, बाकी इसमें जो दरमियान में छोटा सा एरिया है कैराबैक, इस पे आर्मेनिया ने कब्ज़ा किया है। जिस तरह पाकिस्तान 1947 में आज़ाद हुआ और कश्मीर पे मसला चालू हो गया और आज तक वो मसला हल नहीं हुआ, उस पर पाकिस्तान और इंडिया की दुश्मनी है। सिर्फ यही वजह है कि पाकिस्तान और इंडिया की दुश्मनी है, बाकी हालांकि रिलीजन की तो कोई बात नहीं है। और ये जंग हो रही है एरिया पे। ये जो पीले कलर में आप देख रहे हैं ये अज़रबैजान है और इस नक्शे में देखें जो ब्राउन कलर है ये भी अज़रबैजान का एरिया है, लेकिन इस पे आर्मेनिया का कब्ज़ा है। और इसके बीच में जो ऑरेंज कलर का एरिया है इस पे आर्मेनिया का कब्ज़ा है। और यहाँ के लोग कहते हैं कि हम आज़ाद रहना चाहते हैं, हम लोग खुद मुख्तार रहना चाहते हैं, हम ना अज़रबैजान के साथ होना चाहते हैं ना हम आर्मेनिया के साथ होना चाहते हैं। जिस तरह कश्मीर के लोग कहते हैं, मकबूजा कश्मीर के लोग कहते हैं कि हम ना इंडिया के साथ होना चाहते हैं ना पाकिस्तान के साथ होना चाहते हैं। लेकिन पाकिस्तान में जो आज़ाद कश्मीर में जो लोग हैं ये लोग ऐसा नहीं कहते। कुछ लोग हैं जो कहते हैं, लेकिन जो मेजॉरिटी है वो पाकिस्तान के साथ ही रहना चाहती है। यहाँ तक कि मकबूजा कश्मीर के भी अगर 1949 में वोटिंग हो जाती यूएन के, जिस तरह यूएन ने ऑर्डर दिए थे, तो 99% वोट पाकिस्तान के पास ही आते और कश्मीर पाकिस्तान का ही होता। लेकिन उस वक्त वोटिंग नहीं हुई, तो अब इसमें थोड़ी सी पॉलिटिक्स हुई है। अब मकबूजा कश्मीर के लोग भी ये सिर्फ दिखाने के लिए ऐसा कहते हैं कि बाकी, लेकिन ऐसा है कि कुछ लोग वाकई ये खुद मुख्तारी की बात करते हैं। तो इसी तरह ये जो एरिया है ऑरेंज कलर का कैराबैक, ये लोग भी कहते हैं कि हम ना अज़रबैजान के साथ रहना चाहते हैं ना आर्मेनिया के साथ रहना चाहते हैं। हालांकि ये एरिया वाकई अज़रबैजान का है, क्योंकि आर्मेनिया ने इस पर कब्ज़ा किया है। उसकी वजह यह है कि यूएसएसआर ने जब ये सारे मुल्क अलग हुए यूएसएसआर से, तो उस वक्त यूएसएसआर ने कहा था कि ये जो एरिया है जो ब्राउन कलर का और जो येलो कलर ऑरेंज कलर का है वो अज़रबैजान का एरिया है। तो ऑफिशियली वो रशिया अभी भी ये मानता है कि ये एरिया अज़रबैजान का है
اور اس کو ارمینیا نے آکوپائی کیا ہے. تو ابھی آپ خود سمجھ گئے ہوں گے کہ اس میں آذربائیجان کی کتنی غلطی ہے اور ارمینیا کی کتنی غلطی ہے. اگر آذربائیجان ان سے لڑتا ہے تو وہ اپنی زمین کے لیے لڑ رہا ہے جس پہ ارمینیا نے قبضہ کیا ہوا ہے, اور اس قبضے کو یورپین یونین بھی یہ کہتا ہے کہ یہ جو ایریا ہے یہ آذربائیجان کا ہے, اور یو این بھی کہتا ہے. لیکن جس طرح کشمیر کا مسئلہ یو این میں پینڈنگ پڑا ہوا ہے, انڈیا اور پاکستان کے بیچ میں حل نہیں ہو رہا, اسی طرح ارمینیا اور آذربائیجان کے بیچ میں یہ والا ایریا, اس ایریا پہ مسئلہ حل نہیں ہو رہا. تو لیکن یہ مسئلہ جنگ سے ہی حل ہوگا, کیونکہ یو این جو ہے یہ تو نام کا ہی ہے, اس سے تو کچھ ہوگا نہیں. اس کے پاس کوئی بھی کیس چلا جائے تو اس کا سلوشن آج تک نہیں نکلا. ارمینیا اور آذربائیجان کے بیچ میں 4 بار جنگ ہوئی ہے اس ایریا پہ. پہلے 1991 میں جنگ شروع ہوئی 1994 تک, جس میں 30,000 لوگ مارے گئے. اس کے بعد 1994 میں رشیا بیچ میں آ گیا اور رشیا نے جنگ بندی کر دی. اس کے بعد مذاکرات ہوئے کئی بار, لیکن اس کا مسئلہ کوئی حل نہیں ہوا. پھر 2016 میں دوبارہ اٹیک ہوئے, اور اس کے بعد 2020 میں 6,000 لوگ مارے گئے, کیونکہ 2020 میں آذربائیجان نے اور اٹیک کیا تھا اس پہ, اور ترکی بھی اس وقت بیچ میں آیا تھا. ترکی نے ارمینیا کا ہیلی کاپٹر گرا دیا تھا. تو وہ جنگ سپٹمبر 2020 میں ختم ہوئی. ترکی نے آذربائیجان کا ساتھ دیا. ترکی اور آذربائیجان فرینڈلی کنٹری ہے, اور یہاں تک کہ اسرائیل نے بھی آذربائیجان کا ساتھ دیا تھا. 2020 میں اسرائیل نے ہیوی ہتھیار دیے تھے آذربائیجان کو, جس پہ امریکہ نے اسرائیل کو یہ بھی کہا تھا کہ تم نے ہم سے پوچھے بغیر اتنے ہیوی ہتھیار کیوں دے دیے آذربائیجان کو. اور ان ہیوی ہتھیار سے جب آذربائیجان نے ارمینیا پہ اٹیک کیا تو ارمینیا آلموسٹ سرنڈر ہونے لگا تھا اس وقت 2020 میں, اور وہ جنگ بھی آذربائیجان جیت گیا تھا 2020 میں, اور کچھ ایریا واپس لے لیا تھا انہوں نے. کیونکہ یہودیوں اور مسلمانوں کے بیچ میں تو بہت زیادہ دشمنی ہے, کیونکہ اسرائیل نے فلسطین پہ قبضہ کیا ہوا ہے. تو اس کی وجہ یہ ہے کہ آذربائیجان وہ پہلا مسلم کنٹری تھا جس نے اسرائیل کو تسلیم کیا, اس لیے اسرائیل کے تعلقات جو ہے وہ ارمینیا کے ساتھ اچھے ہیں. اور دوسری بات یہ کہ اسرائیل یہ اپنے فائدے کے لیے کر رہا ہے. انٹرنیشنل پالیٹکس میں کوئی کسی کا نہیں ہوتا, ہر کنٹری اپنا فائدہ دیکھتی ہے, جہاں اس کا فائدہ ہوتا ہے وہ وہاں دیکھتی ہے. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ انٹرنیشنل پالیٹکس میں نہ کوئی کسی کا پرماننٹ دوست ہوتا ہے نہ کوئی دشمن ہوتا ہے. تو اسرائیل نے اس لیے ان کو ہیوی ہتھیار دیے, کیونکہ آذربائیجان کا بارڈر ایران کے ساتھ لگتا ہے, اور اسرائیل کو ایران سے بہت زیادہ خطرہ ہے, کیونکہ ایران کٹر دشمن ہے اسرائیل کا, اور پاکستان بھی. لیکن پاکستان تھوڑا سا دور ہے اسرائیل سے, تو انہوں نے اپنا انفلوئنس بنانے کے لیے آذربائیجان کو سپورٹ کیا. دوسری طرف سے طیب اردگان نے بھی کھل کر سپورٹ کیا آذربائیجان کو, پروپیگنڈا تھا. پاکستان بھی آذربائیجان کو سپورٹ کرتا ہے. پاکستان کے بارے میں کہا جا رہا تھا کہ 2020 میں پاکستان نے اپنی آرمی بھیجی ہے آذربائیجان, لیکن وہ پاکستان نے ڈینائی کیا اس بات کو, کیونکہ وہ ایک پروپیگنڈا تھا صرف. ہم اور دوسری بات کہ پاکستان نے ارمینیا کو آج تک تسلیم نہیں کیا, ایک ملک نہیں مانا ارمینیا کو. جس طرح اسرائیل کو پاکستان نہیں مانتا اس طرح ارمینیا کو نہیں مانتا, کیونکہ ارمینیا نے آذربائیجان کی زمین پہ قبضہ کیا ہوا ہے. آئی ہوپ آپ اس ٹاپک کو سمجھ گئے ہوں گے کہ اسی طرح مسئلہ ہے جس طرح کشمیر کا مسئلہ ہے. جس طرح کشمیر میں کچھ لوگ کہتے ہیں خود مختاری کی بات کرتے ہیں, اس طرح کیرابیک میں بھی کرتے ہیں. اگر آذربائیجان کی انٹرنل پالیٹکس کی بات کریں تو جب سے آذربائیجان رشیا سے الگ ہوا ہے تو 2003 تک حیدر اس کا پریزیڈنٹ تھا, اس کے بعد اس کا بیٹا پریزیڈنٹ بن گیا, اور اب 2020 میں انہوں نے قانون بنا دیا کہ 18 سال کا لڑکا پریزیڈنٹ بن سکتا ہے. تو اگلی بار ان کا بیٹا مطلب حیدر کا پوتا وہ ان پہ حکومت کرے گا آذربائیجان پہ. تو ایک طرح کی ایسا ہے کہ اب یہ دیکھ لو, آپ پاکستان میں کوئی پیپلز پارٹی کو زرداری کو پوری زندگی برداشت کر سکتا ہے؟ کوئی بھی نہیں کر سکتا. پیپلز پارٹی تو نیپوٹزم کی وجہ سے بہت زیادہ بدنام ہو چکی ہے, لیکن وہاں پہ حکومت اس طرح چل رہی ہے. تو 2020 میں عوام نے ہیوی احتجاج کیا, حکومت کے خلاف نہیں بلکہ اس لیے کہ آذربائیجان ارمینیا پہ اٹیک کرے. حالانکہ آذربائیجان کی اکانومی پیٹرول پہ ڈیپینڈڈ ہے. 2020 میں جب کووڈ تھا تو پیٹرول کا یوز کم ہو رہا تھا, تو اکانومی آذربائیجان کی کم ہو گئی تھی, لیکن پھر بھی لوگ یہ چاہ رہے تھے کہ ارمینیا پہ اٹیک کریں. تو حالانکہ یہ ہونا چاہیے اس طرح, کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ ارمینیا نے جو ناجائز قبضہ کیا ہوا ہے, تو اگر لوگ یہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں تو ایک جائز پروٹیسٹ ہے, لیکن اس سے حکومت کو بہانہ مل جاتا ہے. اگر حکومت کوئی کام وغیرہ نہیں کرتی, عوام کی خدمت صحیح نہیں کرتی, تو وہ اٹیک کرے گی ارمینیا پہ, اور عوام کی جو توجہ ہوگی وہ ارمینیا کی طرف ہو جائے گی. اور اب اگر جنگ شروع ہوتی ہے تو ملٹری کس کی مضبوط ہے, آذربائیجان کی یا ارمینیا کی؟ اس پہ ایک الگ سی ویڈیو بنا لیں گے, اس میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ کس کی ملٹری زیادہ طاقتور ہے اور کس کے ساتھ ورلڈ لیڈر کھڑے ہیں, ارمینیا کے ساتھ یا آذربائیجان کے ساتھ.